बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूँ मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहाँ भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, शंघाई ताउन तंजीम के अहम तरीन इजलास पर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब मौजूद हैं और इस इजलास में एक जानिब तो वीडियोज़ और तमाम तर तस्वीर और वो हर चीज़ अपनी जगह, लेकिन अब जो तफसीलात सामने आई हैं वो बड़ी अहम हैं, क्योंकि 3 मुलाकातों ने शहबाज शरीफ को ऐसा फंसा दिया है कि अब उन्हें समझ नहीं लग रही कि वो क्या करें। क्योंकि शी जिनपिंग चीन के सदर, रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन और तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोआन ने शहबाज शरीफ को फुल टॉस और इन स्विंग यॉर्कर मारा है। और इस पर अब खेलना कैसे है और किस तरह से शहबाज शरीफ के पास छक्के का मौका तो है, लेकिन बिल्कुल वही माहौल जो इमरान खान के लिए था वो किस तरह से बन चुका है। ये ज़रा बारीक नुक्ता है और मैं तीनों मुलाकातों का जो ऑफिशियल अहवाल है वो भी आपके सामने रखूंगा और फिर इसका कुछ एनालिसिस करना बड़ा ज़रूरी है। इस वक्त पाकिस्तान इंटरनेशनल फ्रंट पर कहाँ पर खड़ा है? चीन, रूस और तुर्की। ज़रा ये ज़हन में रखिएगा कि ये ममालिक किस ब्लॉक में हैं और इनके साथ गर्मजोशी से की गई मुलाकातें कितनी अहम हो सकती हैं और कहीं वही गलतियां या वही गुनाह जो इमरान खान ने किए थे। इमरान खान का असल गुनाह तो रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात था, लेकिन वो चले एक और मामला था, ये साइड लाइन्स पर मुलाकात है, वो रूस का बाकायदा बाज़ाब्ता दौरा था। लेकिन इसमें कुछ चीज़ें हैं जो बड़ी अहम हैं। सबसे पहले तो तुर्की के सदर के साथ मुलाकात हुई शहबाज शरीफ साहब की, और इस हवाले से जो ऑफिशियल प्रेस रिलीज़ है वो मैं आपके सामने तीनों मुलाकातों का पढ़ देता हूँ। पाकिस्तान और तुर्की ने दोनों ममालिक के दरमियान कसीर जहती तज़वीराती ताल्लुकात को मज़ीद बढ़ाने के लिए आला सतह के तबादले जारी रखने का फ़ैसला किया है। ये फैसला समरकंद में शंघाई ताउन तंजीम के सरबराही इजलास के मौके पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोआन के दरमियान होने वाली मुलाकात में किया गया। सैलाब के तनाजुर में यकजहती और फराख दिली से मदद करने पर एर्दोआन और तुर्क अवाम का शुक्रिया अदा किया गया और इस सारे मामले के अंदर मुख्तलिफ मामलात में जो पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात हैं उन्हें बेहतर बनाने पर एक एग्रीमेंट हुआ। वही बात जो होती है कि हम अपने ताल्लुकात को मजीद फ़रोग देंगे। ऑफिशियल प्रेस रिलीज आ गया। रजब तैयब एर्दोआन ने शहबाज शरीफ का हाथ भी थामे रखा, वो जो इनफॉर्मल एक गैदरिंग थी उसमें, और काफ़ी आप कह सकते हैं कि शहबाज शरीफ को अपने साथ रखा। और शहबाज शरीफ साहब जो है वो काफ़ी इस बात पे खुश भी थे कि रजब तैयब एर्दोआन, क्योंकि एक चीज़ आपने याद रखनी है कि अपनी हरकत की वजह से आप अपनी इज्जत कम करें ना करें, लेकिन ममालिक ने आपका बीच में 10 to 20% एक लीडर का अपना ऑरा होता है, लेकिन एक मुल्क के साथ ताल्लुकात भी होते हैं और वो बड़े ज़्यादा मैटर करते हैं इंटरनेशनल लेवल पर। अब यहाँ पर एक और मामला, एक और ख़बर का अहवाल भी आपके सामने रख देते हैं। जो रूस के साथ मुलाकात हुई है, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की उज़्बेकिस्तान के शहर समरकंद में रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात हुई, जिसमें दो तरफ़ा ताल्लुकात और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। और इस सब के अंदर मैं आपको ये बता दूं कि रूसी खबर एजेंसी के मुताबिक इस दौरान रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन का कहना था कि पाकिस्तान और रूस में रेलवे और तवानाई के शोबों में काम करने की ज़रूरत है। रूस से पाकिस्तान को पाइपलाइन के जरिए गैस की फराहमी भी मुमकिन है। पाकिस्तान को गैस सप्लाई रूस, कजाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के पहले से बने इंफ्रास्ट्रक्चर से मुमकिन है। पाकिस्तान में LNG फराहमी के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर भी काबिल तवज्जो है। व्लादिमीर पुतिन का कहना था कि जनूबी एशिया में पाकिस्तान को अहम शराकतदार के तौर पर देखते हैं। रूस और पाकिस्तान के ताल्लुकात मस्बत अंदाज में बढ़ रहे हैं। रूस पाकिस्तान के ताल्लुकात में मुआशी और तिजारती ताउन में अहम है। पाकिस्तान में सैलाब पर भी रूसी सदर ने अफसोस का इजहार किया, लेकिन जो इसमें मैं समझता हूँ टेक अवे है वो ये है कि पाइपलाइन के जरिए पाकिस्तान को गैस फराहम करने की हामी भरी और रूस की अपनी खबर रसां एजेंसी ने व्लादिमीर पुतिन के हवाले से ये बात कही, यानी कि वो इसे पब्लिक करना चाहते हैं। दिस इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट। अब इस सब में चीनी सदर ने शहबाज शरीफ साहब से भी मुलाकात की और इस मुलाकात के अंदर शहबाज शरीफ साहब की तारीफ भी की कि बड़े प्रैक्टिकल आदमी हैं, और ये जियो ने खबर दी है खैर।
اور اس کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ دونوں رہنماؤں کے درمیان باہمی اعتماد اور افہام و تفہیم کے ماحول میں خوشگوار بات چیت ہوئی ہے، تمام پہلوؤں کا جائزہ لیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ سی پیک منصوبہ جو ہے اسے نئی جہت دینے پر، ایک نئی ڈائریکشن، ایک رینیوڈ پیشن کے ساتھ، اور جب پاکستان اور چین ایسا تعلق، یہ حکومتوں کے لیول کا تعلق نہیں ہے خیر، اور یہ ایک ایسا تعلق ہے ناظرین کرام جو کہ ان سب سے بہت اوپر ہے، ان سب سے بہت زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ بالا تر ہے۔ ایون ترکی کے ساتھ ہمارا برادر اسلامی ملک ہے، ہمارے جو اپنے ٹائز ہیں، اور رشیا کے ساتھ پاکستان ایوالو کر رہا ہے ٹائز میں، رشیا کے ساتھ پاکستان کے ٹائز مزید بہتر سے بہتر ہوتے جا رہے ہیں۔ اب روس کو یہ بھی پتا ہے کہ عمران خان کو کیوں نکالا گیا، رجیم چینج آپریشن ہوا۔ چین obviously پاکستان میں اگر امریکن انفلوئنس بڑھتا ہے تو چائنا کو کنسرن ہوگا۔ ٹرکی آلدو نیٹو کا ملک ہے، ایلائی ہے، لیکن اپنی ایک اس نے بہترین پوزیشن رکھی۔ یوکرین جنگ میں آپ دیکھیں کہ اس نے نیٹو کا رکن ہونے کی وجہ سے یوکرین کی مدد کر دی اور اپنا ڈرون بیچ دیے انہوں نے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ روس کے ساتھ اپنے تعلقات ٹھیک رکھے ہوئے ہیں۔ جہاں پر امریکہ کو آنکھیں دکھانی ہوتی ہیں، جہاں پر امریکہ بہادر کو اوقات یاد دلانی ہوتی ہے، تو ترکی سر فہرست ہوتا ہے۔ اب یہ تین ممالک، ان کے تین اہم ترین رہنما، ان تینوں کی شہباز شریف صاحب سے جو سائیڈ لائن پر روٹین کی بات ہے ملاقات ہونا، سب کی آپس میں ہو رہی ہیں۔ اب یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، کیونکہ اگر دیکھا جائے تو یہ تینوں کے تینوں ملک جو ہیں ناظرین کرام، یہ اس ٹائم امریکہ کے اینٹی بلاک میں ہیں۔ یہ اینٹی امریکہ آپ کہہ لیں، یا ایک جانب امریکہ اپنی اجارہ داری قائم کر رہا ہے، تو یہ ممالک ایون اسپیشلی اگر آپ دیکھیں کہ رشیا اور چائنا، یہ تو پکے ہیں نا اس بارے میں، چائنا کا تائیوان کا پھڈا، رشیا کا یوکرین کا پھڈا، پھر ان کا کہنا کہ تڑیاں نہ لگاؤ، چین کا روس کا ساتھ دینا، روس کا چین کا ساتھ دینا، یہ سارا کچھ جو پچھلے 5-6 مہینے سے ہو رہا ہے اسے ریپیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ انٹرنیشنل ریلیشنز میں یہ شفٹ ہو رہا ہے، اور دنیا جو ہے وہ اب دو بڑے طاقت کے مرکز بنتے جا رہے ہیں۔ ایک ویسٹرن بلاک ہے، تو ویسٹرن بلاک کو ٹکر دینے کے لیے یہ بلاک ہے، اس میں obviously unofficially آپ ایران کو بھی ڈال لیں اس پلڑے میں۔ اس کے ساتھ ساتھ ترکی جو ہے وہ اپنی ایک پوزیشن برقرار رکھے ہوئے ہے۔ سو ان کی یہ جتنی آفرز ہیں کہ پاکستان کے ساتھ سی پیک کو نئی جہت دینی، کیا امریکہ کو یہ اچھا لگے گا؟ ترکی کے ساتھ پاکستان ڈیفنس کوآپریشن بڑھاتا ہے تو امریکہ اس کے اوپر بھی اعتراضات کرتا ہے، روس کے ساتھ پائپ لائن کرتا ہے تو عمران خان کو تو سزا یہ دی گئی تھی۔ سو ان کی ہر آفر شہباز شریف صاحب جو ہیں ان کے لیے فل ٹاس ہے، جس پر یہ چھکا لگا لیں یا پھر ان سوئنگ ہے کہ یہ آؤٹ بھی ہو سکتے ہیں، جیسے کہ عمران خان صاحب کو آؤٹ کیا گیا۔ البتہ اب یہ ایک بڑی آپ کہہ سکتے ہیں کہ عجیب سی پوزیشن میں ہے، تعلقات اچھے، آپ میٹنگز کی بات کر رہے ہیں۔ شہباز شریف صاحب کے کچھ اپنی پرسنالٹی ٹریٹس ہیں جن پر ہم نے تنقید بھی کی، اور جن میں شہباز شریف صاحب کی باڈی لینگویج پر، باقی چیزوں کے اوپر، لیکن چلیں وہ ایک سیکنڈری ہے اور اس پر ہم بات کرتے رہے ہیں، 2-3 ویڈیوز بھی ہم نے کی، آپ کو کلپس بھی دکھائے۔ دیٹ از اے ویری ڈفرنٹ ڈیبیٹ۔ اس وقت انٹرنیشنل لیول پر اور انٹرنیشنل افیئرز میں اور فورن پالیسی میں جو دلچسپ معاملہ اور دلچسپ شفٹ ہے، جو ایک پورا شفٹ آ رہا ہے، وہ بڑا دلچسپ ہے۔ اور شہباز شریف کے لیے اس وقت جو امتحان ہے، اگر تو وہ ٹکتے ہیں، اول تو زیادہ دیر وہ ٹکیں گے نہیں بطور وزیر اعظم، لیکن اگر وہ کچھ مہینے بھی نکالتے ہیں تو ان کے لیے بہت بڑا امتحان ہے۔ اب ذرا چلائیں نا، روس سے لیں گیس اور اب ذرا کریں سی پیک پہ مزید کام تیز۔ اور obviously اس سب کے اندر انڈیا کا کردار بھی دیکھنا ہوگا۔ انڈیا کے ساتھ اگر آپ ٹریڈ بڑھا رہے ہیں، آپ یو ایس کے ساتھ تعلقات بہتر کر رہے ہیں، اور بہتر تو ہونے چاہیے خیر، لیکن یو ایس کے آپ پٹھو بن جائیں وہ نہیں چائنا پسند کرے گا، کوئی بھی ملک نہیں پسند کرتا نا، اور آپ کا دوست جو ہے وہ کسی کے ہاتھ میں کھیلے تو یہ بھی کسی کو نہیں اچھا لگتا۔ تو یہ تمام تر چیزیں اس وقت بڑی امپورٹنٹ ہو چکی ہیں۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔